27ਵੀं तरमीम की मंजूरी के लिए जोड़ तोड़ हुकूमत की इत्तेहादियों से मुशावरत। वज़ीर आज़म से पीपल्स पार्टी के वफ़द की मुलाकात। MQM के वफ़द ने भी तजावीज़ पेश कर दी। शहबाज शरीफ से सदर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी अब्दुल अलीम खान की क़यादत में वफ़द की भी मुलाकात। मुसव्विदे की मंजूरी के लिए काबीना का इजलास कल तलब। पीपल्स पार्टी 27वीं तरमीम से मुतालिक लाएहमल पर आज गौर करेगी। सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास कुछ देर बाद होगा। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी की शिरकत भी मुतवक्के। हिंदू यात्रियों को पाकिस्तान में दाखिले से रोकने की खबरें बेबुनियाद। वजारत खारजा ने भारतीय मीडिया का प्रोपेगेंडा गुमराहकुन करार दे दिया। तर्जुमान के मुताबिक बाबा गुरु नानक के जन्मदिन पर 2400 सिख यात्रियों को वीजे जारी हुए। नामुकम्मल दस्तावेजात पर चंद अफराद को रोका गया। और दूसरा वनडे पाकिस्तान का जनूबी अफ्रीका को 270 रन का हदफ। सलमान आगा 69 और साइम अयूब 53 रन के साथ नुमाया। 27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी के लिए सियासी जोड़ तोड़, हुकूमत की भाग दौड़, इत्तेहादी जमातों से मुशावरत और राब्ते तेज। वजीर आज़म से पीपल्स पार्टी के वफ़द की मुलाकात। मुजवज़ा तरमीम की शिक़ों और मौक़िफ़ पर तफसीली मुशावरत। वजीर आज़म से MQM के वफ़द की भी मुलाकात। मुख्तलिफ शिक़ों पर तजावीज़ पेश। शहबाज शरीफ ने मुत्तहिदा का बड़ा मुतालबा मान लिया। बल्दियाती आईनी तरमीमी बिल 27वीं तरमीम में शामिल करने की यकीन दहानी करा दी। अमीन उल हक की समा से गुफ्तगू। वजीर आज़म से सदर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी अब्दुल अलीम खान की क़यादत में वफ़द की मुलाकात। शहबाज शरीफ ने IPP को आईनी तरमीम पर एतमाद में लिया। चौधरी सालिक हुसैन की क़यादत में काफ लीग का वफ़द भी वजीर आज़म से मिला। आईनी तरमीम पर मुशावरत। मुसव्विदे की मंजूरी के लिए काबीना का इजलास कल तलब। हुकूमत का 27वीं आईनी तरमीम मंजूर करवाने का मिशन। तरमीम की शिक़ों पर गौर के लिए मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी बनाने का फैसला। तरमीम कल सेनेट में पेश की जाएगी। चेयरमैन सेनेट पार्लिमानी कमेटी के लिए स्पीकर कौमी असम्बली से नाम लेंगे। कमेटी की सदारत फारूक एच नाइक करेंगे। अपोजिशन समेत तमाम पार्लिमानी जमातों को शामिल किया जाएगा। तरमीम पर गौर के लिए 2 दिन का वक्त दिया जाएगा। सेनेट में पीर या मंगल को आईनी तरमीम की मंजूरी कराई जाएगी। ऐवान बाला से मंजूरी के दिन ही तरमीम कौमी असम्बली में पेश की जाएगी। कौमी असम्बली बहस के बाद बुध या जुमेरात तक तरमीम मंजूर करेगी। 27वीं आईनी तरमीम पर क्या लाहे अमल इख्तियार किया जाए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बड़े आज सर जोड़कर बैठेंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी की ज़ेर सदारत सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास कुछ देर बाद कराची में होगा। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी की शिरकत भी मुतवक्के। इजलास में 27वीं आईनी तरमीम के अहम निकात पर मुशावरत होगी। CEC को आईनी तरमीम के हुकूमती ड्राफ्ट पर एतमाद में लिया जाएगा। 18वीं तरमीम को रोल बैक होने नहीं दिया जाएगा। NFC अवार्ड किसी सूरत वापस नहीं हो सकता। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह डट गए। सत्ताईसवीं आईनी तरमीम का ड्राफ्ट मालूम ही नहीं, भरपूर मुखालफत करेंगे। सूबाई खुद मुख्तारी को नहीं छेड़ना चाहिए। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर की मीडिया से गुफ्तगू। कहा सूबों ने जो रूल्स बना रखे हैं उसमें मुदाखलत की जरूरत नहीं। 26वीं तरमीम का भी जो मुसवदा शेयर किया था वो पेश नहीं किया गया। वजीर आला KP का तंज। कहा क्या 27वीं तरमीम का ड्राफ्ट हुकूमत ने खुद देखा है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से बरतानवी चीफ ऑफ जनरल स्टाफ की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के उमूर, इलाकाई सलामती, दो तरफा दिफाई ताउन मजीद फरोग देने के इक़दामात पर तबादला ख्याल। फरीक़ैन का खित्ते में अमन व इस्तेहकाम यकीनी बनाने के लिए मुसलसल ताउन की ज़रूरत पर जोर। बरतानवी आर्मी चीफ ने दहशत गर्दी के खिलाफ पाकिस्तान की कुर्बानियों और कारकर्दगी को सराहा। बरतानवी चीफ ऑफ दी जनरल स्टाफ की यादगार शुहदा पर हाजिरी। GHQ पहुंचने पर बरतानवी जनरल को चाको चौबंद दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। खित्ते में अमनो इस्तेहकाम कमीशन पाकिस्तान और तालिबान रजीम के दरमियान मुज़ाकरात का तीसरा दौर शुरू। तमाम नजरें इस्तंबुल पर। कौमी सलामती के मुशीर की शिरकत। अफगान सरजमीन से दहशत गर्दी का खात्मा नागुज़ीर। मुतालबात में कोई नरमी नहीं होगी। पाकिस्तान का काबुल को वाज़े पैगाम। मुज़ाकरात कामयाब नहीं हुए तो फौजी ऑप्शन आखिरी हल होगा। अगर सरहद पार से दरअंदाजी जारी रही तो पाकिस्तान अपनी सलामती यकीनी बनाएगा। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का दो टोक पैगाम।
برطانوی میڈیا کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا، ہمارا ایک ہی مطالبہ ہے، افغان سرزمین سے دراندازی بند ہو۔ افغانستان دنیا میں منشیات کے پھیلاؤ کا مرکز، افیون کی پیداوار کا عالمی گڑھ بن گیا۔ افغانستان میں 25,000 سے زائد ایکڑ پر افیون کی کاشت، زابل، کنر اور تخار مرکز۔ اقوام متحدہ کے ادارہ برائے انسداد منشیات اور جرائم کی رپورٹ میں انکشافات، آئس کی پیداوار میں بھی تیزی سے اضافہ۔ ترکی کے وزیر داخلہ کا پاکستان کا دورہ، وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا ترک ہم منصب کا پرتپاک استقبال، انسداد دہشت گردی اور انسانی اسمگلنگ کے خلاف تعاون بڑھانے پر اتفاق، دونوں ممالک کے درمیان جوائنٹ ورکنگ گروپ کے قیام کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز عالمی ماحولیاتی کانفرنس COP 30 میں شرکت کے لیے برازیل روانہ، پنجاب کے فلیگ شپ پروجیکٹس پر بریفنگ دیں گی۔ مریم نواز کی ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے نائب صدر سمیت اہم رہنماؤں سے ملاقاتیں بھی شیڈیول۔ سندھ حکومت کا پیپلز بس اور EV ٹیکسی کیمروں کو سیف سٹی سے منسلک کرنے کا فیصلہ، مقصد عوامی ٹرانسپورٹ کو محفوظ بنانا ہے۔ وزیر اطلاع سندھ کی سرمایہ کاروں سے گفتگو، کہا حکومت سندھ دسمبر میں جدید EV ٹیکسی سروس شروع کرے گی۔ 6 نومبر 1947 جموں و کشمیر کی تاریخ کا سیاہ ترین دن، مقبوضہ کشمیر سمیت دنیا بھر میں مقیم کشمیری آج یوم شہدائے جموں منا رہے ہیں۔ حق خود ارادیت کے لیے کشمیریوں کی بے مثال قربانیاں، بھارتی مظالم کی طویل داستان، عالمی برادری کی خاموشی بڑا المیہ، صدر مملکت کا پیغام، کہا آزادی کی جد و جہد میں کشمیری عوام کے ساتھ ہیں۔ وزیر اعظم میاں شہباز شریف نے کہا عالمی محاذ پر مسئلہ کشمیر اجاگر کرتے رہیں گے۔ نیو یارک کے نئے میئر زہران ممدانی کی تاریخی جیت پر صدر ٹرمپ کا یو ٹرن، کہا زہران ممدانی سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں، چاہتا ہوں نیو یارک کامیاب ہو، تھوڑی بہت مدد کریں گے۔ زہران ممدانی نے واشنگٹن کا احترام نہ کیا تو کامیابی کا امکان نہیں، میئر نیو یارک کو میرے ساتھ بہت اچھا برتاؤ کرنا ہوگا۔ بزنس فورم سے خطاب میں کہا نو منتخب میئر کمیونسٹ نظریات رکھتے ہیں، اب لوگ نیو یارک چھوڑ کر فلوریڈا اور میامی چلے جائیں گے۔ پاک بھارت جنگ رکوانے کا بھی تذکرہ، بولے دونوں ملک ایٹمی جنگ کے دہانے پر تھے، 7 یا 8 نئے طیارے گر چکے تھے، میں نے کہا جنگ روکے ورنہ تجارت نہیں کروں گا۔ غزہ میں امن فورس کی تشکیل کا مشن، امریکہ امن منصوبے پر قرارداد کا مسودہ سلامتی کونسل کے 10 منتخب ارکان کے ساتھ شیئر کرے گا۔ قرارداد میں 2 سال کی عبوری حکومت اور بین الاقوامی استحکام فورس کی منظوری کی تجویز، امن فورس کو تمام اختیارات حاصل ہوں گے۔ مغربی کنارے میں اسرائیلی مظالم جاری، 15 سال کا فلسطینی لڑکا شہید، حماس نے ایک اور یرغمالی کی لاش اسرائیل کے حوالے کر دی، تعداد 22 ہو گئی، 6 اب بھی باقی۔ اسرائیل کا جنوبی لبنان پر حملہ، 1 شہری شہید، 2 زخمی۔ بھارتی ریاست بہار میں الیکشن، پہلے مرحلے کے لیے ووٹنگ مکمل، دوسرا مرحلہ 11 نومبر کو ہوگا، نتائج کا اعلان 16 نومبر کو کیا جائے گا۔ بی جے پی اور کانگریس میں کانٹے کا مقابلہ متوقع، بھارتی اپوزیشن لیڈر راہل گاندھی کی مودی سرکار پر تنقید، کہتے ہیں بی جے پی دھاندلی کر کے الیکشن جیتتی ہے، بہار میں کسی کو ووٹ چوری نہیں کرنے دیں گے۔ فلپائن میں سمندری طوفان چلا گیا، تباہی کی داستان چھوڑ گیا، بستیوں کی بستیاں ملیا میٹ ہو گئیں، 3 روز میں ہلاکتوں کی تعداد 114 تک جا پہنچی، 127 افراد لاپتہ ہیں اور 82 شدید زخمی ہیں۔ طوفان نے فلپائن سے ٹکرانے کے بعد وسطی ویتنام کا رخ کر لیا۔ ICC پلیئر آف دی منتھ کے لیے نامزد کھلاڑیوں کا اعلان، نعمان علی بھی شامل، لیفٹ آرم اسپنر نے جنوبی افریقہ کے خلاف ٹیسٹ سیریز میں شاندار پرفارمنس کا مظاہرہ کیا، راشد خان اور متھوسامی بھی نامزد۔ نیوزی لینڈ نے ویسٹ انڈیز کو دوسرے T20 میں 3 رن سے ہرا دیا، ویسٹ انڈین ٹیم 208 کے تعاقب میں 204 رنز بنا سکی، رومن پاؤل نے 45، روماریو شیفرڈ نے 34 رن سکور کیے، سوڈھی اور سینٹرل کی 3 وکٹیں، کیوی بیٹر مارک چیپمین نے 28 گیندوں پر 78 رنز بنائے، 3 میچز کی سیریز 1-1 سے برابر۔